नाज़रीन, आज का एपिसोड इस हवाले से बहुत इम्पोर्टेंट है कि इसके अंदर आप हमारे रीजन के अंदर होने वाली एक बहुत बड़ी साजिश के बारे में जानेंगे। ये साजिश हमारे रीजन के बहुत सारे मुल्कों की अंदरूनी जो हार्मनी है और सोशल और रिलीजियस हार्मनी है, इसको डिस्टर्ब करने के हवाले से है। इंडिया की एक दहशतगर्द तंजीम जिसके ऊपर एक जमाने में बैन भी रहा इंडिया के अंदर, आरएसएस जिसका नाम है, जो कि इंडिया के फादर ऑफ द नेशन गांधी साहब के कत्ल के अंदर भी मुलविस रही और एज ए सेड बाकी भी दहशत गर्दाना कार्रवाइयों में ये मुलविस रही है, जिस वजह से इसको बैन कर दिया गया था। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता इस तंजीम ने अपनी जड़ें पकड़ी और इंडिया के इदारों के अंदर इन्होंने अपना इन्फ्लुएंस पैदा किया, अपनी सियासी विंग बीजेपी के नाम से बनाई और इस सियासी विंग के जरिए ये पावर में आते हैं और इंडिया के सिस्टम को चेंज करने की इन्होंने कोशिश की हुई है। लेकिन मसला अगर इंडिया की हद तक होता तो भी बात चल जाती, लेकिन यहां पर मसला यह है कि अब इस तंजीम ने, चूंकि इन्होंने जोर पकड़ा है पिछले 10 साल में, तो इन्होंने अपनी जो जड़ें हैं वो रीजन के दूसरे मुल्कों के अंदर भी फैलाना शुरू की है और उन्होंने सबसे पहला जो हमला किया है वो एजुकेशन सिस्टम पे किया है। तालीमी निज़ाम जो बांग्लादेश का है उसको भी करप्ट करने की इन्होंने कोशिश की है। अफगानिस्तान और नेपाल के तालीमी निज़ाम को भी इन्होंने करप्ट करने की कोशिश की है और कश्मीर के तालीमी निज़ाम को भी इन्होंने करप्ट करने की कोशिश की है और उसके अंदर ऐसी नई नस्ल पैदा करने की कोशिश की जा रही है जो कि अपने ही रीजन के अंदर जो डिफरेंट कम्युनिटीज हैं, नॉन हिंदू जो कम्युनिटीज हैं, उनको एक दुश्मन के रूप में देखने लगे। कश्मीर के अंदर एक बहुत बड़ा इंकशाफ हुआ है कि कश्मीर के अंदर सैकड़ों की तादाद में 1200 से ज्यादा कश्मीर के अंदर स्कूल्स आरएसएस ने ऐसे खोले हैं जिसके अंदर मुसलमान स्टूडेंट्स की ब्रेन वॉशिंग करके तो उनको हिंदुत्व के फलसफे की तरफ रागिब करने की कोशिश की जा रही है कश्मीर के अंदर, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर। और ऐसे ही स्कूल नेपाल के अंदर और ऐसे ही स्कूल बांग्लादेश के अंदर भी खोले गए हैं। बांग्लादेश के अंदर जो स्कूल्स खोले गए हैं इसके बारे में मैं एक अलग से एपिसोड कर चुका हूं, लेकिन यहां पर एक मरतबा फिर से आपको बताऊंगा कि वो कौन से स्कूल्स हैं जहां पर हिंदुत्व की तालीम दी जा रही है और जहां पर हिंदू मुस्लिम फसादात क्रिएट करने के लिए जो नौजवान स्टूडेंट्स हैं उनको इस तरह का मटीरियल पढ़ाया जा रहा है। लेकिन सबसे पहले आप जान ले कि कश्मीर में क्या हो रहा है। कश्मीर के अंदर 1250 से ज्यादा स्कूल्स खोले गए हिंदुत्व के हवाले से। पाकिस्तान ऑब्जर्वर ने इस खबर को ब्रेक किया है कि 1250 आरएसएस स्कूल्स इम्पार्टिंग हिंदुत्व टीचिंग्स टू स्टूडेंट्स इन इलीगली इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर। वहां नौजवान जो नस्ल है उनको इस्लाम के खिलाफ एक नफरत का जो कंटेंट है वो पढ़ाया जा रहा है और प्रो हिंदुत्व कंटेंट उनके अंदर जो है वो ठोसा जा रहा है उनके दिमाग में और उनको ये बताने की कोशिश की जा रही है कि असल में जो इस्लामिक आइडियोलॉजी है वो इस रीजन की दुश्मन है। मजीद पाकिस्तान ऑब्जर्वर कहता है कि अकॉर्डिंग टू कश्मीर मीडिया सर्विस द इनफॉर्मल स्कूल एजुकेशन सिस्टम, इनफॉर्मल मतलब ये फॉर्मली काम नहीं कर रहे, इनफॉर्मल तरीके से काम कर रहे हैं और बांग्लादेश के अंदर भी ऐसे ही इनफॉर्मल तरीके से काम कर रहे हैं। कहते हैं कि अकॉर्डिंग टू कश्मीर मीडिया सर्विस द informal school education system named as Ikal Vidyalya's as promoting a Hindu agenda among Kashmiri Muslim students. Locals complain that the schools are using education as a tool to convert Muslims to Hinduism. ये वहां पर सोशल इंजीनियरिंग की एक भोंडी सी कोशिश आरएसएस कर रहा है इन स्कूल्स के जरिए। और मजीद वो कहते हैं कि दी आरएसएस इज यूजिंग दीज स्कूल्स टू स्प्रेड इट्स हिंदुत्व आइडियोलॉजी इन कश्मीर, सेड अ लोकल एक्टिविस्ट। दे आर ट्राइंग टू ब्रेन वॉश अवर चिल्ड्रन एंड टर्न देम अगेंस्ट देयर ओन रिलीजन। तो वहां पर इस्लाम ऐसा है तो इस्लाम वैसा है, तो आपका जो असल मजहब है वो तो हिंदुइज्म है। तो इस तरह की जो टीचिंग्स हैं वो इन स्कूल्स के अंदर प्रोमोट की जा रही है, ना सिर्फ हिंदू स्टूडेंट्स के अंदर बल्कि मुसलमान स्टूडेंट्स के अंदर भी। और यही कुछ नेपाल के अंदर भी हमें नजर आया है। नेपाल के अंदर भी जो सोशल हार्मनी है उसको डिस्टर्ब करने के हवाले से जो बॉर्डरिंग एरियाज है वहां पर इस तरह के स्कूल्स खोले गए हैं और वहां पर भी जो हिंदू कम्युनिटी है उनको ये पढ़ाया जा रहा है कि मुसलमान असल में आपके दुश्मन है और ये लव जिहाद करते हैं और ये एनिमी कम्युनिटी है। इंडिया का अपना अखबार है द वायर, इन्होंने इस हवाले से रिपोर्ट किया कि इंडो नेपाल बॉर्डर स्कूल्स रन बाय हिंदुत्व आउटफिट टीच किड्स टू आइडेंटिफाई एनिमीज ऑफ हिंदूज। कौन से एनिमीज हैं अभी आपको दिखाता हूं थोड़ी देर में कि वो किसको एनिमी बोल रहे हैं।
مزید دوائر کہتا ہے کہ دی اکل ودیالیہ فاؤنڈیشن یہ سیم ہے جو کہ کشمیر کے اندر ہے، یہ وہاں پر بھی نیپال کے اندر بھی یہی فاؤنڈیشن ہے. which is linked to RSS and VHP is indoctrinating women and children of the Tharu tribal community. اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ کماری and Chandravati Rana, another Tharu woman who is also associated with the RSS, have been teaching women about love jihad and Islamophobic conspiracy, suggesting that Muslim men lure Hindu women into marrying them only to convert them to Islam and to establish demographic dominance. یعنی مسلمانوں کی کوئی خفیہ پلاننگ ہے، اس کے بارے میں آر ایس ایس آگاہ کر رہی ہے وہاں پر ہندو کمیونٹی کو کہ یہ تو بڑے آپ کے دشمن ہیں اور ان کے تو کوئی ہیڈن ایجنڈاز ہیں اور یہ تو کوئی اسلامی دیش یہاں پر کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ان سے ساودھان رہیں، یہ آپ کے دشمن ہیں. یہ نیپال کے اندر لوگوں کو سکھایا جا رہا ہے. دیکھیں یہ وہ چیزیں ہیں، بدقسمتی کی بات ہے، بڑی ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ میڈیا کے اندر آپ بہت کم سنیں گے اس طرح کی چیزوں کو، کیونکہ آپ کو ڈاٹس کو کنیکٹ کرنا پڑتا ہے. تھوڑی سی جب آپ ریسرچ کریں گے نا کہ کہاں کہاں پر ان کے آپریشنز پھیلے ہوئے ہیں، تب آپ کو پتہ چلے گا کہ گرانڈ ڈیزائنز کیا ہے. گرانڈ ڈیزائن بیسیکلی یہ ہے کہ نیبرہڈ کے جتنے بھی ملک ہیں وہاں پر ایک اینٹی مسلم نیریٹو ہم نے کریٹ کرنا ہے اور مسلمانوں کے خلاف ماحول ایسا بنانا ہے کہ متنفر ہو جائیں لوگ ان سے. دا فیڈرل ایک بڑا نیوز آؤٹ لیٹ ہے، یہ کہتے ہیں انہوں نے گزشتہ سال رپورٹ لگائی، آر ایس ایس لنکڈ ویدک اسکولز ایکسپانڈ ہندتوا فٹ پرنٹ ان مسلم میجورٹی بنگلہ دیش. وہاں پر بھی انفارملی یہ اسکولز کام کر رہے ہیں اور بڑی تعداد میں ان کے اندر بچے جو ہیں وہ اینٹی مسلم کنٹینٹ بنگلہ دیش کے اندر پڑھ رہے ہوتے ہیں. اس میں مزید دا فیڈرل کہتا ہے کہ there are 353 such informal learning centers for children called Vedic schools across Bangladesh set by a Rashtriya Swayam Sevak Sangh linked outfit working to expand the Hindutva ideology in the neighboring country. وہاں پر بھی بنگلہ دیش کے اندر اس طرح کے انفارمل اسکولز جو ہیں وہ کچھ اوپنلی کچھ ڈھکے چھپے طریقے سے چلائے جا رہے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں. آپ دیکھیں نا 353 تو گزشتہ سال تک تھے، ان کی تعداد جو ہے دن بدن بڑھائی جا رہی ہے اور ڈنکے کی چوٹ پہ بڑھائی جا رہی ہے. اور ان کو فی الحال اس بات کی روک ٹوک غالباً دکھنے میں نہیں آ رہی کہ وہ یہ جو سوشل فیبرک وہاں پر ڈسٹرب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس پہ کوئی ان کو روک بھی رہا ہے. کیونکہ دیکھیں 353 از ناٹ اے اسمال اماؤنٹ، یہ بہت بڑا نیٹ ورک ہے. اس کا مطلب ہے اگر اتنے اسکولز وہ کھول گئے وہاں پر بنگلہ دیش کے اندر تو، اور ان کے اندر کانٹینٹ کون سا پڑھایا جا رہا ہے؟ وہی جو کہ کشمیر کے اندر پڑھایا جا رہا ہے، سیم تنظیمیں ہیں. وہی جو کہ نیپال کے اندر پڑھایا جا رہا ہے وہی بنگلہ دیش میں بھی یہاں پر پڑھایا جا رہا ہے. اور یہ بھی بتا دوں آپ کو کہ اسی طرح کے جو اسکولز ہیں خود انڈیا کے اندر بھی آپریٹ کر رہے ہیں اور وہاں پر بھی اسی طرح کا ان کا ایجنڈا ہے کہ انڈین مسلمز کے خلاف ایک ماحول بنانا ہے. دا ڈپلومیٹ نے گزشتہ سال انہی اسکولوں کے بارے میں لکھا. دا ڈپلومیٹ ایک بڑا نیوز آؤٹ لیٹ ہے کہ ان انڈیا ہندتوا اسکولز آر انڈوکٹرینیٹنگ پور چلڈرن. غریبوں کے بچے جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہوتا ان کے بچے لیتے ہیں یہ، اور ان سے کام کیا لیتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ ان رورل انڈیا پرائیویٹ اسکولز رن بائی دی اکال فاؤنڈیشن. وہی سیم آر ایس ایس کی تنظیم جو کہ کشمیر کے اندر ایکٹیو ہے، جو کہ بنگلہ دیش میں ایکٹیو ہے، جو کہ نیپال میں ایکٹیو ہے. اکال فاؤنڈیشن they provide access to education but force children to imbibe divisive teachings that preach Hindu superiority. تو یہ دیکھیے انڈیا کے خود کے اندر بھی خاص طور پر یہ جن ایریاز کو ٹارگٹ کرتے ہیں یہ وہ ایریاز ہیں جہاں پر مسلمان زیادہ ہیں. ان ایریاز میں یہ جاتے ہیں اور وہاں پر ایک اینٹی مسلم قسم کی جو سوسائٹی ہے وہ کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. اچھا یہاں پر یہ بتا دوں آپ کو کہ یہ سرکاری سرپرستی میں ہو رہا ہوتا ہے. آر ایس ایس جو ہے اس کی سرکار ہے بیسیکلی انڈیا کے اندر. آر ایس ایس کی ہی سبسیڈری ہے بی جے پی، انہی کی حکومت ہے. تو گزشتہ 10 سال سے ایک اوپن ماحول اس طرح کی جو دہشت گردانہ تنظیمیں ہیں ان کو ملا ہوا ہے کہ وہ انٹلیکچوئل ٹیررزم وہاں پر کریں اور سوسائٹی کے اندر نفرت پھیلانے کے لیے اس طرح کی کاروائیاں کریں وہاں پہ. افغانستان کے اندر بھی آپ کو یہ بتا دوں کہ جب اشرف غنی کی سرکار تھی تو اسی طرح کے اسکولز وہاں پر بھی رن کرنے کی کوشش کی گئی. یہ بھی آپ کو بتا دوں افغانستان کے اندر. اور اس طرح کے جو اسکولز تھے ان کو ویسے فنڈ بھی انڈیا کرتا تھا اور ان کا جو نصاب تھا، جو کتابیں بچوں کو پڑھائی جاتی تھی وہ بھی انڈیا ہی سلیکٹ کرتا تھا. لیکن پھر وہاں پر طالبان کی حکومت آنے کے بعد معاملات کافی خراب ہو گئے اور وہاں پر اس طرح کے اسکولز بند ہو گئے. لیکن بنگلہ دیش کے اندر چل رہے ہیں، اللیگلی انڈین آکوپائڈ کشمیر کے اندر بھی چل رہے ہیں اور نیپال کے بارڈرز پر بھی چل رہے ہیں. اور اطلاعات یہ آ رہی ہیں
کہ مزید جو نیبرنگ کنٹریز ہیں وہاں پر بھی اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں یہ اپنی شاخائیں کھولنے کی پلاننگ کر رہی ہیں اور اس کا ارادہ رکھ رہی ہیں۔